उसमें बैठा तो सुना था कि जंगल है जी खाली डोर है डोर है डोट ना तो हंज बैठ जाएंगे हाँ सुना तो नहीं सुना तो लिया ऊपर ही बैठा हूँ जी लाइट में कौन हंस अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि सल्लिम तस्लीमा नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोहतरम माँ बहनों, सबसे पहले जो है अल्लाह का शुक्र है क्योंकि अल्लाह ने जो है उसके रास्ते में निकाला है हमें। इस वक्त जो है हमसे बड़े खुशनसीब कोई नहीं है क्योंकि हम अल्लाह के रास्ते में हैं। और दूसरा जो है आपका भी बहुत शुक्र है क्योंकि जो है आप जो है देखो अल्लाह के रास्ते में निकले हैं मुख्तलिफ़ कुर्बानियाँ देकर, और जो है ख़ास खुसूसन जो है तहज्जुद में उठे हैं और जो है फजर पढ़े हैं, ज़िक्र व अस्कार कुरान की तिलावत, अभी तक खुशार हैं अल्लाह के रास्ते में। तो उसके वास्ते जो है आपका भी बहुत शुक्रिया है। मोहतरम ख़वातीन, बात को अज़मत से सुने, जितना तलब के साथ सुनेंगे, जितना अज़मत के साथ सुनेंगे, जितना जो है मोहब्बत के साथ सुनेंगे, अल्लाह जो है उतनी ही बात जो है दिलों में उतारेंगे। जो बात दिलों में उतरती है वो जो है अमल जो है लाजिम है, अमल तो आना जो है ज़िंदगी में लाजिम है। अल्लाह अमल की तौफीक देंगे। सुनना अमल के लिए ऐसा है जिस तरह नमाज के लिए वज़ू है, बग़ैर वज़ू के नमाज नहीं होती। इसी तरह जो है जब तक हम सुनने का हक़ अदा नहीं करते उस वक्त तक जो है मोहतरम ख़वातीन अल्लाह के तरफ से अमल के फ़ैसले नहीं होते। एक साथी जो है 40 साल बयान सुन लगते कहते ज़िंदगी खाली की खाली छे, कैसा है वैसी छे, शुरू से लेकर आखिर तक। क्यों भाई तुम्हारा ज़िंदगी तब्दील नहीं हुई कर हज़रत पूछे तो ना अजीब जवाब दिए, मैं सिर्फ जो है सुना, कान के मज़े के लिए सुना, कान के लज्जत के लिए, अमल की नीयत से नहीं सुना। तो असल अमल है, असल जो है अल्लाह के यहाँ अमल है। मोहतरम ख़वातीन, अल्लाह जो है अपने रास्ते में जो है बंदियों को निकाल कर जो है कुछ समझाना चाहती और दुनिया भी बनाना चाहती हैं, आखिरत भी बनाना चाहती हैं। तो मोहतरम ख़वातीन, अल्लाह ने जो है मुख्तलिफ़ दुनिया में हमें भेज कर जो है मुख्तलिफ़ जो है हुकूक़ रखे। एक हक़ जो है अल्लाह का है उसमें, और अल्लाह के नबी का हक़ है। इसी तरह जो है रिश्तेदारी का हक़ है, पड़ोसियों का हक़ है, अपनों का हक़ है और गैरों का हक़ है। इसी तरह जो है मियाँ और बीवी का भी हक़ रखे अल्लाह पाक, मियाँ और बीवी का जो है हक़ रखे। क्योंकि जो है अल्लाह जो है बहुत सारी चीज़ें बनाया, जो है उसमें से जो है मियाँ और बीवी को जो है एक निशानी बताया अल्लाह ताला। मेरी बहुत बड़ी निशानी कि जो है मैंने मियाँ और बीवी का रिश्ता बनाया। तो इसलिए मोहतरम ख़वातीन कि अल्लाह ने जो है इसी तरह जो है मियाँ और बीवी का जो है हक़ क्या है, बीवी का हक़ जो है मियाँ को बताया क्या करना है, और जो है मियाँ का हक़ बताया कि जो है शोहर का हक़ बीवी को क्या करना है। देखो दुनिया का दस्तूर है, हम इस सामने वाले को इज़्ज़त देंगे तो वो भी इज़्ज़त देंगे हमें, हम उनको जलील करेंगे तो वो भी जलील करेंगे। तो इंग्लिश में है ना, यू रेस्पेक्ट टेक रेस्पेक्ट, मतलब जो है आप इज़्ज़त दे तो हम भी इज़्ज़त देंगे, आप गाली दे तो हम भी गाली देंगे। हाँ, जो है ईंट का जवाब पत्थर से। तो इस तरह हम जैसा सलूक सामने वाले को करेंगे इसी तरह जो है रिएक्शन आएगा हमारे तरफ। तो मोहतरम ख़वातीन, जितना जो है मैं फिरा हूँ, जितना तजुर्बा है अल्लाह के फजल से, कि अक्सर जो है औरतें जो है अपने शोहर को मुक़ाम देना नहीं चाहती। अक्सर औरतें कहाँ से कहाँ तक जो है मोहतरम ख़वातीन देखो कि जो है कोई औरत जो है अपने शोहर को जो है इज़्ज़त देना चाहती नहीं। बाज़ अल्लाह वाले हैं माशाअल्लाह,
لیکن اکثر عورتوں میں جو ہے ناشکری ہے، ناقدری ہے، جو ہے حقوق ادا نہیں کرتے. تو اس کے واسطے جو ہے محترم خواتین، اللہ نے جو ہے شوہر کے حق رکھ کر ہی، دیکھو آپ کے ذہن میں ایک بات آئے گی کہ جو ہے کیا ہے، صرف ان کے حق کیا ہیں وجہ بتاتی تمہیں، ہمارے حق ان کو بتاتے نہیں. دیکھو مردوں میں آپ کے حقوق کے تعلق سے پورے کا پورا ہم کوشش کرتے ہیں بتانے کی کہ آپ کے تعلق سے اللہ حق کیا رکھا ہے، آپ کے ساتھ کیسا زندگی گزارنا ہے، کس طرح پیار اور محبت کے ساتھ رہنا ہے، کیا کیا حقوق ہیں. آپ کے سامنے جو ہے ان کا حق بیان کرتے ہیں، کیونکہ بعض مرتبہ غلط فہمی آتی، صرف ہمیش کیا کہ ان کا حق ادا کرنا، سو انہوں ہمارا حق کان سے ادا کرتے ہیں. جب ہمیں ان کا حق ادا کریں گے تو انہوں جو ہے ہمارا بھی حق ادا کرنے والے بنیں گے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، قسم ہے خدا کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ عورت اس وقت تک جو ہے اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتی جب تک جو ہے وہ اپنے شوہر کا حق ادا نہ کرتے ہو. بہت بڑی بات یہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بہت قسم کھا کے بول رہے ہیں کہ میرا قبضے جو ہے، جس کے قبضے میں میری جان ہے، کہ عورت اس وقت تک اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتے اس وقت تک جو ہے شوہر کا حق ادا نہ کرے. بہت بڑی بات. اور وہ عورت جو ہے اس وقت تک اللہ کا بھی شکر گزار نہیں بن سکتی، اللہ کا جو ہے جس وقت تک جو ہے اپنے شوہر کی شکر گزار نہ کرے. ہاں، اکثر عورتوں میں جو ہے ناشکری پائی جاتی ہے. ماشاءاللہ آپ تو نیک ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ کمیاں ہوتے ہیں. ہاں، اس کے واسطے جو ہے کیا ہے، اکثر عورتوں میں ناشکری پائی جاتی ہے. تو جو ہے ہم حق ادا کریں. ہم کیا ہے، شوہر کا حق ادا کرنا واجب ہے، اسلام میں واجب ہے. جب ہم ان کا حق ادا کریں گے تو وہ بھی ہمارا حق جو ہے ضرور بضرور انشاءاللہ جو ہے ادا کرنے والے ضرور بنیں گے. شوہر کا حق کیا ہے کہ جو ہے شوہر کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ رہنا. کیا ہے وہ ان کا دل بہلانا، ان کو تکلیف نہ دینا. جب شوہر جو ہے باہر سے آتی کاروبار سے، تجارت وغیرہ سے جو ہے آتے ہیں، تو جب گھر کو آئے تو جو ہے ان کو آج الٹا پریشان کر رہے ہیں. دیکھو انسان کو، عورت کے لیے تو گھر جو ہے سکون کی جگہ ہے. مرد حضرات کے لیے دو جگہ سکون کے ہیں، ایک مسجد ہے، ایک گھر ہے. اب مسجد کو تو جو دین کے تقاضے پر نمازوں کے لیے جاتے ہیں، اور دوسرا سکون کی جگہ جو ہے گھر ہے. اب سکون پانے کے لیے مرد حضرات جب گھر کو آتے ہیں تو الٹا جو ہے کئی کو بھائی آیا میں کر کو سمجھتا ہے انسان، میں باہر ہی رہنا تھا کاش. کیوں کہتا آج اتنا ظلم چل رہا ہے مرد حضرات پر، اکثر، پورے تو نہیں بول سکتا، اکثر. تو اس کے واسطے محترم خواتین، جب شوہر گھر کو آئے تو مسکرانے پر جو ہے، دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جب شوہر گھر کو آتے تو جو ہے بیوی دیکھ کر مسکراتی تو جو ہے اللہ کے راستے میں جانے پر جو اللہ جہاد میں جانے پر جو اجر دیتا، اس میں آدھے جہاد کے برابر آپ کو ثواب ملتا، صرف ایک مسکراہٹ پر. چھوٹے چھوٹے چیزوں پر بڑا بڑا اجر دیا اللہ تعالیٰ. اور جو ہے وہ ایک مسکراہٹ چاہتی ہے اپنے شوہر، کیونکہ جو ہے باہر جو ہے کاروبار کیسا چلا رہتا کہ مختلف عجیب جو ہے باہر کا جب کام کو چلاتا انسان نے تو وہ عجیب جو ہے پریشانیوں سے گھر کو آتا ہے. اب ہمیں ان کو سکون دینے کی جگہ الٹا جو ہے اگرچہ ہمیں جو ہے ان کو پریشان کرے کہ جو ہے ان کی خیرت پوچھے نہیں، الٹا تانے سنانا شروع کر ڈالے، تو یہ ظلم نے کیا بولا، ہمیں سوچنے کی بات. ہاں، پر الٹا پریشان کرنا بہت غلط بات ہے. ایمان والے پر جو ہے وہ مرد ہو یا عورت، چھوٹے سے چھوٹا ہو، بڑے سے بڑا ہو، ظلم کو حرام کرا دیا اللہ نے، ظلم کو حرام کرا دیا. ایک ساتھی بولے کوئی انسان ایک مرغئی کو بھی، اللہ کی مخلوق کو، ایک مرغئی کو بھی اگرچہ تکلیف دے رہا ہے، وہ کتنا بھی بڑا دیندار ہو، وہ دیندار نہیں کہلایا جاتا. مرغئی کو بھی اگرچہ تکلیف دے رہا ہے، مرغئی تو دور کی بات ہے، افضل مخلوق انسان ہے، اگرچہ اللہ ہم ان کو اگرچہ تکلیف دیں گے تو اللہ ناراض نہیں ہوں گا. کیا سوچنے کی بات ہے. شوہر جب گھر کو آئے تو خیرت پوچھے، پیار محبت کے ساتھ پیش ہے کہ جو ہے کچھ نقصانات ہوئے، پریشانیاں میں ہیں تو الٹا تانے نہ سنائے، خیرت پوچھ کر جو ہے تسلیاں دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اچھی عورت وہ ہے جس کا شوہر اسے دیکھے اور جو ہے خوش ہو، جس کا شوہر اس کو دیکھ کر خوش ہو. آج خوش ہونے کی وجہ اکثر جو ہے پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ اتنے تانے دیتے، اتنے پریشانیاں سناتے ہیں.
تو اس کے واسطے جو ہے اس کا خاص ہم خیال کریں، ان کو پریشان کرنے کی کوشش نہ کریں۔ ایک صحابی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو ہے ایک صحابی کیا ہے اپنے بچے بیمار تھے، بچہ 8 سے 10 سال کا رہیں گا، بیمار تھا بچہ، تو کاروبار کے سلسلے سے کچھ کام کی وجہ سے چلے گئے باہر، اور جو بیوی کو بول کو بچے کی خیر خیرت دیکھ لیا کر کو، جا کو جو ہے آئے شام رات کو تو جو ہے بچے کی روح قبض ہو چکی تھی، اللہ کو پیارا ہو چکا تھا بچہ۔ آئے تو جو ہے رات کو شوہر تو جو ہے بیوی دیکھے تو جو ہے پریشان ہے شوہر، کچھ جو ہے مصیبت نظر آ رہی ہے ان کے چہرے سے ظاہر ہو رہی ہے، کچھ پریشانی۔ اب بولنا گوارا نہ، ان کا دل جو ہے کیا ہے انہیں بولنا گوارا نہ کرے، یعنی کہ جو ہے انہیں اب بولنا مناسب سمجھے نہیں شوہر کو، کیونکہ آلریڈی پریشان ہیں۔ اب شوہر آتے ہی پوچھے کہ جو ہے بچہ کیسا ہے، تو جو ہے ان کے بیوی بولے الحمدللہ جو ہے دن میں جو ہے کیا ہے پریشان تھا بچہ، تکلیف تھی، ابھی سکون سے ہے، سکون سے سو رہا ہے۔ یعنی بولنے کا مطلب کیا کہتا ہوں ان کا، بیماری میں تھا تو جو ہے پریشان سے تھا، تکلیفہ میں تھا، اب اللہ کو پیارا ہو گیا تو سکون سے سو رہا ہے ان کا مطلب۔ تو جو ہے ہوا رات کو بولے نہیں، کھانا گینا کھائے سو گئے، پھر صبح ہی اٹھے باسطہ ناشتے گشتے کے بعد جو ہے نماز کے بعد ناشتے کے بعد جو ہے بیٹھے بیٹھے بولے پوچھے شوہر سے، دیکھو جی کسی نے امانت رکھی ہوئی ہو ہمارے پاس سے، اور وہ امانت پوچھے تو کیا دے دینا ہے یا نہیں دینا ہے؟ بولو اللہ کی بندی دے دینا ہے، ضرور دینا ہے، کیونکہ امانت ہے۔ دیکھو جی اللہ نے ہمیں اولاد کی نعمت دی تھی، اللہ کے طرف سے جو ہے ہمیں اولاد ملی تھی، اور جو ہے اللہ ہی نے جو ہے لے لیا، اللہ کو جو ہے رات پیارا ہو گیا بچہ۔ انہوں پریشان ہو گئے، ارے اللہ کی بندی رات کیوں نہیں بتایا آپ؟ تو بیوی بولنے لگی دیکھو میں بتانا چاہتی تھی لیکن آپ کچھ پریشان تھے، میں اور پریشان کرنا نہیں چاہی، اس لیے میں آپ کو اب صبح بتائی۔ یہ واقعہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو اللہ کے نبی دونوں کو دعائیں دیے برکت کی، اور بشارت بھی دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں کپب میں جو ہے باجو گھراں کیا ہے، ایک گھر میں جو ہے پہلے دن جو ہے کدھر شادی کو گئے تھے، انہوں نہیں تھے، تو جو ہے پیٹرول ڈال کو پورا گھر کا گھر ہی دشمنوں کہے سلگا ڈالے رات میں دریچے کے ذریعے سے پیٹرول ڈال کو۔ دوسرے دن عجیب واقعہ پیش آیا، سیم ہمارے ابا کے مامنو ہیں، بہت بڑے اللہ والے، اللہ ان کے عمر میں برکت دے، اللہ ان کا سایہ ہمارے اوپر نصیب فرمائے، کہ بہت بڑے اللہ والے، ان کے بیوی بھی اتنے ہی بڑے اللہ والے۔ جب مرد اللہ والا ہوتا تو اللہ بھی جو ہے عورتوں کو بھی ویسے ہی دیتا، بعض مرتبہ اللہ کی حکمتیں بھی ہیں۔ تو جو ہے دوسرے دن عجیب واقعہ پیش آیا، جہاں ان کے بچے سوتی بیڈ روم میں، باہر سے جو ہے کھڑکی کھول کو پیٹرول ڈال کو سلگالے تھے جاہلاں دشمناں۔ تو جو ہے ہمارے مام جان کو اکثر کیا ہے شوگر بی پی زیادہ کم ہوتی رہتی، تو ایسے پیشنٹ ہے، تو بیوی تو بڑے نیک کے، اب کیا آدھی بیڈ روم جل گئی، ہمارے مامی کو معلوم ہوا تو فوراً کیا کرے بچہ کو اٹھا کو جو ہے دوسرے روم میں سلال کو پورا بجا گجا کو رکھ ڈالے۔ شوہر کو تقریباً یہ واقعہ ہو کو جو ہے 1.5 سال ہو رہا ہے، آج تک شوہر کو معلوم نہیں یہ واقعہ ہوا ہے کر کو، کیوں کہ تو شوہر کو اگرچہ سنے تو کہاں ان کی بی پی میں اضافہ ہوتا کہ شوگر میں اضافہ ہوتا کہ ان کی طبیعت بگڑ جاتی ہے کر کو، آج تک ہمارے مام جان کو یہ واقعہ معلوم نہیں۔ کتنے بڑے نیک ہوں گے دیکھو، واقعی اللہ جو ہے ایسے نیک بندیوں کے جو ہے طفیل سے جو ہے دنیا کا نظام چلا رہا اللہ پاک۔ تو محترم خواتین اپنے شوہروں کو پریشان کرنے کا نہ سوچے۔ دیکھو حقیقت میں ایمان والی بیوی جو ہے ہرگز پریشان نہیں کر سکتی، ہرگز نہیں۔ جو شوہر کو بے وجہ تکلیف دیتے رہتی ہیں، پریشان کرتے رہتی ہیں، تو ان کے بارے میں جو ہے دیکھو بے وجہ تکلیف دیتی ہیں، پریشان کرتے رہتی ہیں کہ جو ہے ان کے بارے میں جو ہے جنت کی عورتیں جو ہے جو آپ کے شوہر کو مرنے والی ہے وہ جو ہے لعنت بھیجتی ہیں آپ کے اوپر، اور عورتوں کے اوپر جو شوہروں کو جو ہے کیا ہے تکلیف دیتے ہیں، ایسے عورتوں کے اوپر کیا ہے لعنت بھیجتے ہیں، اور کہتے ہیں دیکھو اے اللہ کی بندی اسے تکلیف نہ دے، چند دن جو ہے آپ کے پاس رہیں گے اور جو ہے پھر جو ہے انتقال ہو کر جو ہے ہمارے پاس لوٹ آئیں گے، ان کو جو ہے تکلیف نہ دو بولیں گے۔ تو اس کے واسطے ہم جو ہے ہرگز پریشان نہ کریں، ہرگز پریشان نہ کریں۔ آج پریشان ہیں،
हर इंसान अक्सर कान से कान देखो जो है चंद इंसानों के अलावा परेशान है। क्या भाई कतो, क्या भाई कतो, क्या मसला कतो, क्या भी मसला नहीं हज़रत, कमाई भी अच्छी है, हर चीज़ अल्लाह पाक जो है अपने फजल से चला रहा है, खुशी से ही। लेकिन एक मसला क्या कहते, बीबी की वजह से तंग हूँ मैं। ऐसा भी है कि मर्द हजरात भी जुल्म करते नहीं, घर को नहीं, उन्हों भी करती, उनके ताल्लुक से भी हमें बार बार बोलती मस्जिदों में, क्या है, जुल्म ना करो, उनका हक अदा करो। औरतें भी करती हैं, मर्द हजरात भी करती हैं, लेकिन मर्द हजरात बहुत कम, लेकिन अक्सर औरतें जो है बहुत जुल्म करती हैं। तो उसका से जो है हम कोशिश करें, मुसलमान वो है जिसके ज़बान और हाथ से किसी मुसलमान को तकलीफ़ ना हो, वो हर एक के लिए सलामती बन करती है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है एक सहाबा को पूछे, अल्लाह के नबी इस्लाम क्या है बता दो। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, इस्लाम ये है कि जो है तेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत के सिवा किसी की मोहब्बत ना हो, और ये अंदर की बात है, दिल का ताल्लुक़ अंदर की बात, और बाहर इसका ज़रूर इस शक्ल में है, तेरे ज़बान और हाथ से किसी मुसलमान को तकलीफ़ ना हो। अल्लाह के नबी की बात। एक मौके पर जो है जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो है आके पूछे, अल्लाह के नबी इस्लाम क्या है बता दो। अल्लाह के पैसे फरमाए कि जो इस्लाम, ईमान, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात जो है ये बोले। और एक मौके पर जो है खुद जिब्राइल अलैहिस्सलाम आको पूछे, अल्लाह के नबी इस्लाम क्या है बता दो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, लोगों को मीठी मीठी बातें करना और जो है लोगों को खाना खिलाना इस्लाम है। तो हम कोशिश करें जितना हो सके हम उनको जो है सुकून पहुंचाने की कोशिश करें। देखो अक्सर औरतों में शिकायत रहती, मुझे हमारे खाबिन जो है, हमारे शोहर जो है फ़लानी जगह बुला ले जाते नहीं, फ़लानी जगह भेजते नहीं, फ़लाना नहीं करते, शिकायतें रहती हैं अक्सर औरतों में। आप तो माशाल्लाह बड़े नेक हैं, अक्सर औरतों में चीज़ें रहती हैं। देखो इनके वास्ते एक वाक़यात है, एक वाक़या गुजरा है सहाबा के दौर में। सहाबा के दौर में जो है अपने बीवी को, सहाबा किधर जाना था जंग में, कुछ जो है अपनी बीवी को नसीहत करे, देखो जब तक मैं लौट कर ना आऊँ, ये मेरा हुक्म है कि जो है ये मेरी ख्वाहिश भी है, तुम्हें मेरी इजाज़त के बगैर काम भी जाना नहीं जब तक मैं ना आऊँ। बोल को चले गए, उसके बाद जो है उन्होंने बोल को चले गए, तो जो है उसके बाद देखो 2 मंजिल का घर था, ऊपर जो है क्या है मियाँ बीवी रहते थे, नीचे क्या है सास ससुरे रहते थे, उनके जो है बीवी के जो है माँ बाप रहते थे नीचे। तो जो है बोल को चले गए, इनको ये ख्याल नहीं आया मेरा बात कैसी हालत रहती कि क्या की शायद माँ बाप के पास जाने की भी जो है नौबत रहेंगी, क्या भी ख्याल नहीं आया, वो पूरा ख्याल नहीं था, ऐसा बोल को चले गए, मुझे पूछे बगैर जाना नहीं, मेरी इजाज़त के बगैर बोल के। तो कैसे नेक अल्लाह वाले थे। ऐसा हुआ अचानक जो है उनके माँ बाप जो है क्या है बीमार पड़ गए। किसी ने आकर बोला ऊपर जो है, देखो बेटी आपके अब्बा बीमार हैं, आपको एक बार देख ले को चले जाओ। अब बेटी बोली नहीं, मेरे शोहर का हुक्म है कि जो है मेरी शोहर की इताअत लाजिम है, मेरे शोहर कह कर गए हैं, मैं उनकी मेरे इजाज़त के बगैर काम भी नहीं जाना, अब मैं मेरे शोहर को ही मानूंगी। इताअत देखो आज अक्सर क्या होता मोहतरम ख़वातीन, बग़ैर इजाज़त के घर से चले आती, बग़ैर पूछे के जो है बग़ैर शोहर की इजाज़त के जो है घर से चले आती। देखो हमारे निकाह से पहले हमारे वली अहद, हमारे ज़िम्मेदार क्या है हमारे अब्बा हैं, हमारे हरलैन के। निकाह के बाद जो है सबसे बड़ा हक़ हमारा, सबसे बड़ा क्या है, हमें जो है हमारा वली अहद, हमारे ज़िम्मेदार क्या हुक्म होती है, हमारे शोहर होते हैं, उनको पूछे बगैर क्या है कोई काम नहीं कर सकते, बस कामा रहती, और जो है उनके इजाज़त के बगैर हमें कुछ कहीं बाहर नहीं जा सकते। फरिश्ते लानत भेजती, जो औरत जो है, कोई औरत जो है बग़ैर इजाज़त के जो है अपने घर से जो है शोहर की बग़ैर इजाज़त के अगर चली गई बाहर, तो वो लौट कर आने तक फरिश्ते लानत भेजते रहती, लानत और बदवा करते रहते। तो उसके वास्ते और क्या है, फिर जो है चंद दिन गुजरे, उसके बाद क्या है फिर आए, देखो बेटी आपके अब्बा जो है पता नहीं आखिरी दिन ही है, शायद अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे, उससे पहले एक बार जाको देख ले को आ जाओ। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है पूछा भेजे, जाको पूछ ले कहो ऐसा ऐसा है मामला बोल को। अल्लाह के नबी को मालूम हुआ तो आखिया कि जो है अल्लाह के बोले आपके उस औरत के लिए ये बेहतर है कि जो है उसकी खाविन की इताअत करे। फिर जो है नहीं गए अल्लाह के नबी बोलने के बाद। फिर तीसरी बार आए तीसरी बार आए जब जो है उनके बाप का इंतकाल हो चुका था।
اور جو ہے آنے کے بعد بولے بیٹی اتنے دن تو ہے نہیں، بیماری میں بھی دیکھنے ہے نہیں، اب تک بھی جو ہے آپ کو خالی چہرہ دیکھ لے باپ انتقال ہوگی کر کو بولے دیکھ لے کو آج. تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بول کر بھیجو، پوچھ لے کو آؤ. تو جو ہے پھر اللہ کے نبی کو پوچھا بھیجے. پھر اللہ کے نبی بولا آپ کے لیے تو بہتر ہے آپ اپنے شوہر کی اطاعت کرے، خاوند کی اطاعت اور فرما برداری کرے. تو پھر جو ہے ایسا ہوا کہ جو ہے اب بچیاں کون بیٹی نہیں چاہتی کہ جو ہے اپنے باپ بیمار ہو نہ دیکھے، اور اپنا باپ جو ہے دنیا سے رخصت اللہ کو پیارا ہو چکا تو نہ دیکھے. ہاں کوئی بچے اگرچہ دبئی میں بھی ہو بمبئی میں بھی ہو تو باپ اگرچہ جو ہے انتقال ہوا تو سنے تو ضرور آئیں گے. اب یہاں بچی تڑپ رہی ہے، اللہ کے نبی کا بھی جو ہے یہ بات سنیں، آپ کے لیے تو بہتر ہے کہ جو ہے آپ کی خاوند کی اطاعت کرے. پھر جو ہے اللہ کے نبی کی بات سننے کے بعد جو ہے باپ کا جو ہے کیا ہے مٹھی ہوئی، اور جو ہے اس کے بعد رات کو جو ہے ایک فکر میں تھے میرا باپ کا جو ہے میرے باپ انتقال ہو گئے، مجھے ایک مرتبہ بھی چہرہ نہیں دیکھ سکی. تو جو ہے فکر میں تھے، غم میں تھے. اسی غم میں جو ہے نیند آئی، جو ہے خواب آیا، خواب اللہ دکھائے. تو خواب میں جو ہے جنت کا لباس پہنے ہوئے ان کے ابا اور جنت کا تاج پہنے ہوئے آئے. تو بیٹی پوچھے اے ابا یہ مقام آپ سے کہاں ملا؟ بیٹی یہ مقام جو ہے تیرے برکت سے مجھے ملا. تو جو خاوند کی اطاعت کری اللہ جو ہے وہ لاج رکھ لیا، اس کی برکت سے جو ہے اللہ میری مغفرت کرا لیا، مجھے جنت میں داخل کرا لیا. بہت بڑی بات ہے. تو اس کے واسطے جو ہے ہم اپنی خاوند کی اطاعت اور فرما برداری کریں، اپنے شوہروں کی جتنا ہو سکے ہم جو ہے ان کو سکون پہنچانے کی فکر کریں، تکلیف دینے کی کوشش نہ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے ایک عورت آئی، آنے کے بعد پوچھے اللہ کے نبی کیا بیٹا تمہارا جو ہے تمہارا نکاح ہوا ہے کیا؟ ہاں. تمہارا تعلق جو ہے تمہارے شوہر کے ساتھ کیسا ہے؟ اب جو ہے انہوں بولے صحابیہ اللہ کے نبی میں جو ہے میرے شوہر کی عزت کرتی ہوں، ان کی قدر کرتی ہوں، ان کی خدمت کرتی ہوں، جتنا ہو سکے میں ان کی خدمت کرنے کی کوشش کرتی ہوں، بجائے اس کے جو میرے طاقت کے باہر ہے وہ نہیں کر سکتی. میری طاقت جتنی ہے میں ان کی خدمت کرتی ہوں، ان کو خوش کرنے کی کوشش کرتی ہوں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے بتاؤ آپ کے شوہر کی نگاہ میں آپ کی کیا یہ ہے، آپ کی شوہر کی نگاہ میں تم کیسی ہو؟ کیونکہ اس لیے کہ جو ہے تمہارا شوہر تمہارے لیے جنت ہے یا تو جہنم ہے. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بول رہے صاف بات. کوئی عورت جو ہے دیکھو کوئی عورت پردے دار ہو، روزہ رکھنے والی ہو، حاجی ہو، نمازی ہو، پکی دیندار ہو، لیکن خاوند کی نافرمان ہو تو جو ہے ایسی عورت کے بارے میں آیا. کسی نے پوچھا جو ہے اللہ کے نبی بولے کوئی عورت کی جو ہے موت اس حالت میں آئی جس کا خاوند اس سے ناراض ہو یہ ضرور جہنم میں جائے گی. کتنی بڑی دیندار ہونے کے باوجود بھی اگرچہ نافرمان عورت ہے، اس کا خاوند اس سے ناراض ہے تو ہر حال میں جو ہے ضرور جو ہے اللہ کے نبی بولے وہ جہنم میں جائے گی. کسی عورت کی موت اس حالت میں آئے جس کا خاوند اس سے راضی ہو تو جو ہے ضرور جو ہے جنت میں داخل ہوگی، ضرور جنت میں داخل ہوگی. خاوند کی ناراضگی اور رضا اور ناراضگی میں ہماری جنت اور جہنم چھپی ہے. تو اس لیے جو ہے ہم جتنی ہو سکے اتنی فکر کرنا، ہم سے جو ہے ان کو تکلیف نہ پہنچے، ہم جتنا ہو سکے اتنا جو ہے ان کا حق ادا کرنے کی فکر کریں. ایک عورت آئی، ان کا نکاح کا وقت تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کو بولے اللہ کے نبی میں چاہتی ہوں میرا نکاح کا وقت ہے، میرے شوہر کا حق میرے اوپر کیا ہے جو ہے بتا دیجئے، میں ان کی کیا کر سکتی ہوں نکاح کے بعد. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دیکھو تمہارے شوہر کے جو ہے جسم میں پھوڑے آ جائے، وہ پھوڑے میں جو ہے پیپ آ جائے، پیپ کو جو ہے تم جو ہے تمہارے زبان سے بھی جو ہے اگرچہ صاف کر دے تو تمہارے خاوند کا حق ادا نہیں ہو سکتا. خاوند کے بارے میں اللہ نے یہ مقام دیا. دیکھو جیب سے صاف کرنا یہ تو عیب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ مقام بتانے کے واسطے یہ بات بولے. اللہ کے نبی کتنا بڑا مقام ہے، خاوند جو ہے کیا چیز ہے بتانے کے واسطے یہ بات کو بولے اللہ کے نبی، ورنہ جیب سے صاف کرنا تو عیب کی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ جو ہے میری شریعت میں اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ جائز نہیں ہے.
अल्लाह के अलावा किसी को सजदा जायज़ नहीं, सजदा तहज़ीम में। और जो है अगरचे शरीयत में सजदा किसी को जायज़ होता तो मेरी शरीयत में तो वो जो है बीबी से कहता अपने खाविन को सजदा करे, अपने खाविन के सामने झुके। हालांकि जो है साफ जो है इनकार है कि जो है अल्लाह के अलावा किसी को जो है सजदा करने का हुक्म नहीं। हाँ, अल्लाह के नबी क्या बोल रहे हैं, बीबी से कहता अगर सजदे का हुक्म होता तो दूसरे को मखलूक में से तो मैं बीबी से कहता, औरत से कहता कि जो अपने खाविन को सजदा करे। कितनी बड़ी बात, अल्लाह इतना बड़ा मुकाम रखते हैं। और कुरान में अल्लाह ताला एक दूसरे का लिबास बताए, बीबी जो है मियाँ का लिबास है, मियाँ बीबी का लिबास है, एक दूसरे के ऐबान को उछालो ना को। देखो अक्सर क्या है बच्चों के सामने जलील करालती हैं जो है अपने शोहरों को, और जो है रिश्तेदारों के सामने जलील करालती हैं। देखो हमारे शोहर बहुत बड़ा जो है कीमती सरमाया है। जब तक उन्होंने हमारे निकाह में ही हमारे साथ ही तो हमारे बहुत बड़ा मुकाम है, वो सिर के हमारे ताज हैं, बहुत बड़ा मुकाम है। अगरचे उनकी कदर उनके ज़रिए से छमना ख़ानदाना में कहाँ गए तो भी बस्ती में पड़ोसिया में सब में इज़्ज़त, शोहर के बरकत से इज़्ज़त हमना। अगरचे किसी का शोहर नहीं तो उससे पूछेंगे तो शोहर के बारे में मालूम होता। हमारे तैयबा जो है 2009 में इंतकाल हो गए, उनको बच्चे भी नहीं, 2 बच्चों को लेकर पाल लेते तो जो है बच्चे के तैमा जो है हर वक्त बीमार रहते थे, डायलिस था उनको। अक्सर जो है वारम में 2-3 बार जाको जो है खून चेंज करते थे। तो जो है मैं एक बार गया तो जो है 3-4 बार बोले मंजे, और कितने जने को बोले कि देख बेटा जब मेरे शोहर थे तो मंजे जो है उनके भाइयाँ, उनके रिश्तेदारां, पड़ोसियाँ, अपने ख़ानदान वाले पूरे जो है इज़्ज़त करते थे। शोहर नहीं है तो कौन भी कुछ को देख रहा नहीं बेटा, रोते थे। अल्लाह हमने इज़्ज़त जो है अपने शोहरों के बरकत से दिया है, उनके ज़रिए से। ये इज़्ज़त को बाकी रख लेना का तो हम शोहर के हक़ को अदा करना, उनको जो है कहीं भी जलील ना करना। अल्लाह ताला फरमाते हैं बच्चों के सामने भी तुम्हें जो है लड़ो ना को, मियाँ बीबी का आपस का मसला है, किसी के सामने जो है कोई झिनका को बात करो ना को, तू मैं कर लियो ना को, लड़ लियो ना को। हाँ, इसीलिए लिबास बताया, तुम उनका लिबास हो वो तुम्हारा लिबास है। जिस तरह हमारे लिबास के ऊपर, कपड़े के ऊपर जो है कोई जो है कर्रा लगना हमें पसंद नहीं करते, इसी तरह जो है एक दूसरे की इज़्ज़त का ख्याल करना हमें, इसी तरह एक दूसरे की इज़्ज़त का ख्याल करना। और शोहरों को जो है बेवजह तंग नहीं करना, हरगिज़ नाशुक्र नहीं बनना। अक्सर औरतों में नाशुक्री है, अक्सर औरतों में नाशुक्री है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए अक्सर जो है जहन्नम में, कसरत से जहन्नम में औरतें रहेंगी। इसका इसकी वजह क्या, अक्सर जो है गीबत में जो है मुब्तिला है, औरत में नाशुक्री है और खाविन की नाफरमान है औरतें। बेवजह तंग ना करे। जितना भी हमना जो है हमारे शोहर जो है अल्लाह रोज़ी दे रहा उनकी बरकत से, उसी में खुश रहे, उसी में खुश रहे और उससे ज़्यादा बोझ डालने की फ़िक्र ना करे। एक वाक़या हुआ कि जो है एक साथ पड़ोसी अक्सर देखा देखी चुल्ला फूकी का किस्सा आजकल पड़ोसी को देखो और जो है बाजू वाले उन्होंने क्या ऐसा कैसा कर रही है, हमारे शोहरों को ऐसा देखो तंग कर रही। कोई पड़ोसी वॉशिंग मशीन ले लिया तो हमना भी जो है वॉशिंग मशीन लो जी, कोई फलानी अफजल चीज़ ले लिया मंजे भी होना, उन्होंने क्या तभी गाड़ी ला लिया हमना उससे बेहतरीन लो जी। तंग करालती कमे रहती 500-600 पूछते सौ रोज़ के हिसाब से, वो क्या बोलती ना 4 आने की आमदनी 12 आने का खर्चा कर दो, उल्टा जो है वाक़ा हो जाता, तकलीफ आता। जितना अल्लाह हमना जो है मुक़द्दर में रह के शोहर के बरकत से दे रहा है उसी में खुश रहे, उसी में खुश रहे, इसी में अल्लाह की रज़ा है, इसी में बरकतें हैं, इसी में दुनिया और आखिरत की कामयाबी है। बेवजह शोहर को तकलीफ़ ना दे। एक औरत जो है गरीब थी, उनके पास में जो है एक औरत जो है मालदार थी, पड़ोस में घर है। वो मालदार औरत को उनका जो है मियाँ क्या है 18,000 की साड़ी ला को दिया। ये औरत भी बढ़ गई, क्या है गरीब जो है शोहर की औरत भी, ख्वाहिशात थी, नफसानी ख्वाहिशात थे, दुनिया की जो है मोहब्बत बस को थी, क्या है औरत भी बढ़ गई। देखो जी फलाना जो है उनको जो उनके बीबी को जो है 18,000 की साड़ी ला को दिया है, मंजे भी वैसी साड़ी हर हाल में होना। अपोजिट हो गया आज जी। मंजे भी क्या है 18,000 की साड़ी होना। अब वो बेचारा आज से 12 साल का वाक़या ये, जब 200-250 कमाने वाला बेचारा, अब बेचारा क्या बोला, देखो इतनी ताकत मेरी नहीं है, क्या है मैं हराम में नहीं जा सकता, झूठ नहीं बोल सकता, किसी को धोखा नहीं दे सकता, मैं बड्डी में नहीं ले सकता, हरगिज़ तुम्हें जो है तंग करो ना को मंजे। तो बेचारी तंग कर डाली, कान की जाको इंटरेस्ट पोलाया 20,000 लाको जो है
साड़ी ला को दे आल्या तो बड्डी वाले क्या है रोज आको जो है सिरखारी इसे एक दिन ऐसा हुआ चंद महीने के बाद मेरी बीबी सेश ना मुझे इतना तंगी हुआ सो कमारा सो बसाने अब जो है इनको वड्डी देना चाहिए जो है बरोबर हो गया कमारा सो कमाई कर क्या हुआ कि जो है क्या है बीबी को तलाक दे आया बेचारा तेरे वजह से ऐसा हुआ। छोटी छोटी बातें कहीं की पहुंच जाती, इंसान जो है जलील हो जाता, दुनिया में भी नाकाम हो जाता। क्या शोहर के बगैर जो है औरत की जो है इज्जत क्या रहती बोलो। तो ऐसे बहुत सारे वाक़यात। एक औरत जो है बहुत तकलीफ देने वाली थी, बहुत तकलीफ देने वाली अपने खाविंद को अल्लाह के रास्ते में 3 दिन वक्त लगा ले गई तो जो है मालूम हुआ शोहर के हुकूक शोहर का हक क्या है। तो जो आने के बाद जो है माफ़ी मांग रहे ट्रेन में, देखो जी मैं तुम्हारे ऊपर बहुत जुल्म करा ली, अल्लाह के वास्ते इसके बाद मैं तुमने जुल्म नहीं करती, मैं तंग नहीं करती, मुझे अल्लाह के वास्ते माफ़ करा लो, माफ़ी मांग। तो इंसान है हम कुछ ऊंच नीच हो जाता तो उसके वास्ते माफ़ करते हुए माफ़ी मांगते हुए जो है दुनिया से जाए। जितना अल्लाह जो है हमारे शोहर के जो है ज़रिए से जो है जितनी मुक़द्दर की रोज़ी रखे उसी में राज़ी, अल्लाह की मुक़द्दर पर राज़ी हो जाना, अल्लाह के रज़ा पर जो मुक़द्दर में तय करे उस पर राज़ी, उसी में जो है हमारे इसी के से इसमें तसल्ली हो गए राज़ी हो गए तो अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत का कामयाबियाँ अता फरमाता। इसी तरह जो है कल की औरतें देखो, एक सहाबी औरत जो है गरीब थे, उनके मियाँ उन्होंने भी गरीब थे, मुश्किल से जो है काम को जाते तो जो है रात को जो है एक वक्त में जो है 2-4 रोटी जो है खाने का जो है नौबत आती, इतनी कमी होती होता 3 टाइम भी नहीं, 1 टाइम। अब बीबी इतनी नेक थी अल्लाह अकबर के जो है मियाँ ख्याल आया अचानक से, कहाँ हमारे मियाँ जो है हमारे शोहर जो है हमारी तकलीफ़ देखो, हम ना खाना मिल रहा नहीं, सीधा कपड़े नहीं, रहने घर नहीं है कर को कि जो है कहाँ झूठ बोल को कमाल थी की, कहाँ धोखा देखो कमाल थी की, कहाँ कैसा जो है धोखा झूठ बोल को कमाल थी कर को बुलाए खाविंद को बुला को बोले देखो अल्लाह के वास्ते मंजे मेरे बच्चों को जो है हराम का लुकमा मत खिलाओ, अल्लाह के वास्ते की वक्त तो ये पेट जो है दुनिया की जो है अंगार को बर्दाश्त कर लेता, अल्लाह की जहन्नम को बर्दाश्त नहीं कर सकता। आज अक्सर औरतें जो है अपने शोहर को जो है जितना कमाल कारी जो है उस पर राज़ी नहीं, शोहर को जो है दबाव पर दबाव डाली, जुल्म पर जुल्म कर रही, फला होना, तो जो है शोहर तंग आ जा रही, जिंदगियाँ टाइट हो जा रही, उन्होंने बड्डिया में इसमें उसमें लक्को सूच को जो है तंग हो जा रही। तो उसके वास्ते जो है ख़ास कर इसका ख्याल रखे, जो हम हमारे हाथ से जितना हो सके जो है अपने शोहरों को जो है हम जो है उनको खुश रखने की फ़िक्र करें। और दूसरी बात क्या कहते हो, देखो मोहतरम ख़वातीन, आम हो गया बात कि जो है सास बहू का मामला, देखो ये इस्लाम है, ये बातें शरीयत की बातें हैं, ये अक्सर इसका मुज़ाकिरा नहीं होता तो जो है इस्लामी माशरे में हमारे जो है घर वगैरह में तो जो है इन बातों से महरूम ही, इन अमाल से भी महरूम ही हम। ये बात बोल को इंशाल्लाह ख़त्म करा लेता हूँ कि जो है सास बहू देखो, सास से तहज्जुद गुजार क्यों ना हो, दिन भर तस्बीह जो है हाथ में क्यों ना हो, वह हाजी क्यों ना हो, बेटी के लिए हो तो जो है उसको उसके दिल में रग रग में जो है मोहब्बतें ज़ाहिर होती। इसी तरह जो है कोई बच्ची जो है किसी घराने से ही हमारे बेटी की बीवी बनी तो जो है बहू के लिए जो है दिल से नफ़रतें, रग रग में नफ़रतें हैं। अक्सर पूरी दुनिया इससे भरी हुई है, पूरी दुनिया इससे भरी हुई है। हमारा बच्चा जो है एक जो है बीबी से और दूसरा जो है माँ से परेशान है, ख़ुद की माँ जो है अपने बच्चे को आज तंग कर डाल रही है, बहू को तकलीफ़ दे को जो है तंग कर डाल रही है। कैसा परेशान होता है तो बच्चा जब जो है बच्चा काम से आता तो बहू जो है शिकायतें करना शुरू करती, देखो जी तुम्हारा अब्बा ऐसा बोले, तुम्हारा अम्मी ऐसा बोले, फलां जो है ऐसा बोले, तुम्हारे भाई तुम्हारे नड़ंद ऐसा बोले, फलां ऐसा बोले। देखो हमारे अमल से जो है हमारे ज़बान से हमारे बच्चों को खुद तकलीफ़ दे रही सो, और माँ भी ऐसे ही कि जो है देख रहे तेरी जोरू जो है फलां काम करी नहीं, फलां खिदमत करी नहीं, ऐसा बोली। अब बेचारा पहले टेंशन में रहता, मतलब जो पहले परेशानी में रहता, अब घर को आ जा को कई को आया कि मैं काश 5 रात गुजारा होता तो कान तो पुटपाट पर सोया था तो कहता अच्छा रहता को मालूम एहसास होता। आज ये मिसाल ऐसा हो गया है, माँ और जो है बहू मिलकर जो है इतना तकलीफ़ दे रही बच्चों को, खास कर माँ तो तकलीफ़ देना नहीं चाहती, हरगिज़ नहीं चाहती, लेकिन जब बहू को तकलीफ़ देती तो बेटे को लाजिम तकलीफ़ होती, बहू से ज़्यादा जो है बेटे को तकलीफ़ होती। ये मिसाल ऐसा है, देखो बेलतुर का कारगुड़ी में एक तरफ जो है हुस्कोटे का भी वाइट फील्ड का रास्ता है नहीं,
ایک جگہ کھڑا لے ہمارے بچے کو، ایک ہاتھ جو ہے ایک بس کو ہوسکوٹے کو جانے کی بس میں بندہ لے، ایک ہاتھ جو ہے بس کو جو ہے وائٹ فیلڈ کی بس کو جانے کو بندہ لے. جب بسیں جاتی جو ہے اسٹارٹ ہو کو تو دونوں ہاتھ اپنے بچے کے ٹوٹ جاتے. ایسا ہو گیا ہماری زندگی. ہمارے خود جو ہے زبان کے ذریعے سے ہمارے بچوں کو تکلیف دینا شروع کر. دیکھو جو بچی دیکھو ہمیں چاہتے ہیں ہماری بچی جہاں جائے تو سکون سے رہے، خوشی سے رہے، ہر انسان چاہتا. اسی طرح جو ہے جو ہمارے گھر کو بچی بھیج رہی انہیں بھی وہ چاہ کر بھیج رہی. جس طرح ہمیں چاہ رہی ہیں وہ بھی ان کے ہمارے لیے ہماری بچی کتنا جو ہے کتنی بڑی ہے، کتنی جو ہے محبوب ہے، ان کے لیے بھی ہوتا اچھی. تو اس کے واسطے اس کا خاص خیال رکھے. دیکھو بچی جب آتی تو بڑے قربانیاں دیکھو آتی ہمارے گھر کو. ہماری بہو ماں باپ کو چھوڑتی سب سے پہلے، اور جو ہے بھانا بھیان کو چھوڑتی، اپنا وطن چھوڑتی، اور جو ہے اس کے علاوہ اپنے سہیلیاں رشتہ داروں کو چھوڑ کو سب کچھ قربان کر کو آپ کے پاس آتی. یہ بہو کو جو ہے ماں کی کمی محسوس ہونے دینا کو، اللہ کے واسطے ماں کی کمی محسوس ہونے دینا. ہاں ساس مت بنو، ماں بن کو جیو. ماں کی کمی ہرگز محسوس نہ ہو، ان کو اپنے خیال ہی نہ آئے. آج اکثر ایسا ہو گئے کہ اپنے بچوں کو جو ہے خاص کر جو ہے کیا ہے اسلام نہیں سکھاتے، میاں بیوی کے حقوق کیا ہے نہیں سکھاتے، نکاح کے بعد جو ہے کس طرح زندگی گزارنا، ساس سسرین کے انجا کو میاں کے پاس جو ہے کس طرح زندگی گزارنا نہیں سکھاتے. جو ہے بچی جاتی ہاتھ کی نکاح کر کو بھیج ڈالتی، بچی کی ہاتھ کی مہندی بھی جو ہے کیا ہے نکلتی نہیں. اس سے پہلے بچی گھر میں آ کر رہتی، لڑلے کو جو ہے ناراض ہو کو شوہر سے جو ہے لڑلے پڑلے کو کیا ہے کیا ہے گھر میں جو ہے آ کر رہتی. تو خاص کر جو ہے میری درخواست ہے اپنے بچے رہے تو جو ہے مستورات جو ہے اپنے ان کی ذمہ ہے، ماؤں کے ذمہ. اپنی بچی کو اتنا دین سکھائے کہ جو ہے وہ جانے کے بعد جو ہے ہمارے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھائے، فلانے کی بچی ہے ان کی تربیت دیکھو کیسی ہے. ہم اتنی تربیت کرے، اتنا سکھائے، وہ جانے کے بعد خوشی خوشی جو ہے زندگی گزارے اپنے گھر سسرال میں، پیار اور محبت کے ساتھ رہے. اللہ دیکھو آج کل ہمیں جو ہے اپنے بچوں کو بھیجتی ہیں تو جو ہے نکاح کر تو یہ نصیحت کرتی ہیں، دیکھ بیٹا ہمیں تجھے 18-20 سال پالے کہ جو ہے جاری جگہ اگرچہ کوئی تکلیف دیا، ساس سسرا میاں تو شوہر اگرچہ تکلیف دیا تو جو ہے تو باقاعدہ ہمارے گھر کو آ جا. تجھے 18-20 سال پالی، پوری زندگی پالتی ہیں ہمیں. یہ بہت بڑے ظالم لوگ ہیں، بہت بڑے ظالم لوگ اپنے بچی کی زندگی اپنے ہاتھوں سے تباہ کر رہے ہیں سب. اور بچی آگے بڑھی گی تو کورٹاں کچہریاں یہ وہ زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں دو جنوں کے، نہ تو جو ہے گھر کا نہ گھاٹ کا، ادھر کا بھی نہیں ادھر کا بھی نہیں. تو اس لیے جو ہے کیا ہے ہم جو ہے اپنے بچوں کو اسلام سکھائے کیا ہے جہاں جاری ہے بچی تو جو ہے وہاں زندگی گزارے پیار اور محبت کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ جو ہے. ایسا نہیں جو ہے خالی ساسان ظالمہ، بھواں بھی ہیں بہت کم ہیں، بہت کم جگہ ہیں. بھواں بھی جو ہے ظلم کرتے ہیں بہت کم ہیں، لیکن جو ہے اکثر جو ہے ساس کے طرف سے سب سے زیادہ ظلم ہوتا. تو اس کے واسطے دیکھو آخری بات بول کو ختم کرتا ہوں. جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ پڑوس ملک کے، اللہ جو ہے ان کے درجات کو بلند فرمائے، وہ ان کی جو ہے امی کی کارگزاری سنیں. جب ان کے امی کا انتقال ہوا تو ان کی جماعت جو ہے ساؤتھ افریقہ میں تھی، اور ان کی جماعت ساؤتھ افریقہ میں جب ہے تو عشاء کے بیان میں ہی کہتے حضرت ساؤتھ افریقہ میں ایک ملک ہے تو وہاں جو ہے عشاء ہو کو تھا. پاکستان میں یہاں ہمارے پڑوس ملک میں وہ وقت کیا تھا، فجر کا وقت تھا. تو فوراً فون آیا کرتے بہن کی طرف سے، بیان میں تھے تو جو ہے دیکھے بہن کا فون، معلوم امی کا بھی جو ہے آخری وقت چل رہا ہے کر کو. تو امی کو جو ہے خواہش کرے فون کر کو انتقال سے پہلے، جماعت میں جانے سے پہلے، امی اگر آپ چاہو تو جو ہے میں ادھر ہی رک جاؤں، آپ ہی کے ساتھ رہوں کیونکہ آپ بیمار ہیں. تو امی بولے نہیں بیٹا، میری خواہش ہے کہ جو ہے میری موت آئے تو اس وقت جو ہے تو اللہ کے راستے میں رہے. میری یہ خواہش ہے، میں جو ہے یہاں انتقال ہوں تو جو ہے اس وقت میرا بیٹا کیا ہے میرے اللہ کے راستے میں رہے، یہ میری تمنا ہے. تو امی کے مشورے سے ساؤتھ افریقہ کو چلے گئے. تو فون آیا تو جو ہے عشاء کے بیان میں ہی تو کٹ کرے حضرت، تو فوراً جو ہے بیان ختم کر کو جو ہے جلد سے جلد جو ہے پھر جو ہے کر کو بات کرے. معلوم امی جو ہے بیمار تھے کیا کہ گھر کا مسئلہ بول کو، تو بہن بات کرے. تو بہن کو جو ہے پوچھے کیسا امی کا انتقال ہوا کو، بولے اچھا کیسا ہوا بولو تفصیل سے بولے. تو جو سب سے پہلے بولے انتقال سے پہلے بہو کو بلائے، امی بہو کو بلا کو بولے دیکھ بیٹا کہ جو ہے پوری زندگی جو ہے میں تیرے پاس ساتھ جو ہے ماں کے سکا تھی، کبھی ماں کو محسوس ہونے نہیں دی.
फिर भी सास हूँ, कुछ ऊंच नीच हो गया तो मुझे अल्लाह के वास्ते माफ़ कर दे। तो बहू कह रहे नहीं अम्मी जान, मुझे तो कभी इसकी कमी ही महसूस नहीं हुई, मुझे तो मेरे अपने याद नहीं थे, मेरे माँ बाप याद नहीं है, क्योंकि उतनी मोहब्बत दिए तुम्हें, उतनी मोहब्बत दिए, बड़े मासूम थे हज़रत के वालिदा। और जो है फिर जो है अच्छा बेटा कुछ ऊंच नीच हो तो माफ़ कर दे बोल के उसके बाद खामिन को बोले अपने शोहर को बुला को बोले देखो जी, सबसे पहला अव्वल नंबर आपके इज़्ज़त का ख्याल था, मुझे ये अव्वल दर्जा था, आपके इसमें कोई ख़यानत नहीं करी, आपकी इज़्ज़त का पूरी ज़िंदगी में ख्याल करी, अगरचे कुछ ऊंच नीच हो गया रहा तो मुझे अल्लाह के वास्ते माफ़ कर दो। तो शोहर बोल रही नहीं मैं तुमसे राज़ी हूँ, तुम मुझे पूरी ज़िंदगी एक मर्तबा भी जो है जलील होने नहीं दिए, तुम मुझे परेशान नहीं किए, मैं तुमसे राज़ी हूँ। जो उसके बाद जो है बेटी को बोले बेटी देखो सूरह यासीन पढ़ो, यासीन पढ़ने को थे तो जो है फ़ौरन बोले कि जो है देखो बेटी तुम्हारे पीछे कुछ जो है औरतें ही वाइट लिबास पहन को कितनी हसीन नहीं, देखो पीछे बेटी देखे तो जो है कौन भी नहीं। तो बेटी को मालूम होगा अच्छा अम्मी जान ऐसा है तो एक काम करो कि जो है आप कलमा पढ़ो। तो फिर जो है सूरह रहमान पढ़ो, बेटी बोले सूरह रहमान पढ़ते पढ़ते जो है कलमा पढ़े, जो है मुस्कुराते हुए दुनिया से अल्लाह को प्यारा है। मौत है तो ऐसी है, हम दुनिया में ऐसा ज़िंदगी गुजारे, हर इंसान हमसे सुकून खाए, हर इंसान हमसे नफ़ा ठाए, हर एक के लिए जो है दिल की धड़कन बनकर जिए, उनके लिए जो है सलामती बनकर जिए, हर एक के साथ प्यार और मोहब्बत के साथ ज़िंदगी गुजारे। देखो नफ़रतां की कमी नहीं है, नफ़रतां कान जो भरे, हर जगह नफ़रत, मोहब्बतां की कमी है, मोहब्बतां की कमी है। आपस में मोहब्बतां बांटने की फ़िक्र करें, अल्लाह के लिए मोहब्बतां बांटते हुए जो है दुनिया से रुखसत हो चुके। अल्लाह मुझे और आपको जो है अमल की तौफीक अता फरमाए। ये रवानी मुझे नाश्ता 9:30 तक रेडी। नाश्ते के बाद घर बदलना है, तैयार होना मतलब आज 8:30 तक आराम कर ले तो अब आराम कर लो। उसके बाद इंशाल्लाह नाश्ते के पानी होकर उसके बाद फ़ौरन तैयार करें अपने बैगन से भी, उसके बाद इंशाल्लाह जी दूसरी जगह जाना। हम सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हमारा ईमान कमज़ोर हो चुका है, अल्लाह पाक हमें अमाल से बहुत दूर है। अल्लाह पाक इस हालत में मौत आ जाए तो हमारा अल्लाह पाक हमारी बर्बादी है। अल्लाह पाक हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हमें ईमान के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक सिरातीन मुस्तकीम के ऊपर अल्लाह पाक हमें चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हमारे ऊपर रहम का, करम का, आफियत का, तदब्बुर का मामला फरमाए। अल्लाह पाक हमारा ईमान कमज़ोर है, अल्लाह पाक हमारा ईमान कवी बना, अल्लाह पाक हमारा मामलात वाला दीन सही फरमा, अल्लाह पाक हमारा माशरत वाला दीन सही फरमा, अल्लाह पाक हमारा अखलाकियत वाला दीन सही फरमा, अल्लाह पाक हमारा ईमान को मजबूत फरमा, अल्लाह पाक हमारे अंदर सहाबा वाली सिफत अता फरमा, अल्लाह पाक हमारे अंदर सहाबा वाली खुरबानी अता फरमा, अल्लाह पाक हमारे अंदर सहाबा वाली फिक्र अता फरमा, अल्लाह पाक हमारे अंदर सहाबा वाले अखलाक अता फरमा। अल्लाह पाक हमें भी अल्लाह पाक हमारे घरों को अल्लाह पाक हमारे मोहल्लों को अल्लाह पाक मदीने वाला माहौल बनाने की तौफीक अता फरमा। इस तरह की मेहनत करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह पाक सबसे पहले अल्लाह पाक हमें खुद की ज़िंदगी के ऊपर दीन की मेहनत करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह पाक रहम का, करम का, आफियत का, तदब्बुर का मामला फरमा। अल्लाह पाक हमें बड़ों की इज़्ज़त करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह पाक करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह पाक घर के माहौल को अल्लाह पाक दीनदार बनाने की तौफीक अता फरमा।
اے اللہ پاک گھر والوں کے اوپر اہل و عیال کے اوپر دین کی محنت کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ پاک اہل و عیال کے ساتھ اے اللہ پاک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ پاک ہمارے اوپر رحم کا کرم شافیت درگزر کا معاملہ فرما اے اللہ پاک تیرے راستے میں نکل کر ہی اللہ پاک ہمیں قبول فرما اے اللہ پاک ہمیں ہدایت عطا فرما اے اللہ پاک ہمارے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما جان کر انجانے میں جو بھی گناہ کیے تمام گناہوں کو معاف فرما اے اللہ پاک ہمارے دلوں کو کینے سے بغض سے اللہ پاک پاک فرما اے اللہ پاک بھائی چارگی عطا فرما اے اللہ پاک جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما جو مانگ رہ گیا وہ بھی عطا فرما اس دعا کو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما رضی اللہ عنہ محمد الماہ وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین